माहनामा कलंदर शऊर, मार्च 2014। आज की बात। इंसानी जहन दो रुखों पर सफर करता है। एक रुख इंसान को खालिक से करीब करता है और दूसरा रुख खालिक से दूर। इंसान जब मजहब और दीन के दायरे में रहते हुए जिंदगी गुजार देता है तो इसका जहन मुस्बत समत में सफर करता है। नतीजतन वो पुरसुकून जिंदगी गुजारता है। लेकिन इंसान जब मजहब की तालीमात और कवानीन से इन्हिराफ करता है तो इसका जहन तखरीब का शिकार हो जाता है। ऐसा शख्स न सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी आज़ार का सबब जाहिर होता है। हम जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का मुतालिया करते हैं तो हम देखते हैं कि इनका मकसद नौए इंसानी को ऐसी तर्ज़े मुआशरत से रूशनास कराना था जिस पर अमल करके इंसान एक तरफ तो अपनी शऊरी ज़िंदगी को पाकीज़गी, अमन व भाईचारे, मसावात, अदल व एहसान, हुस्न सलूक, हुस्न इखलाक और हुस्न अमल का नमूना बना सकता है, तो दूसरी तरफ अपनी रूह को अल्लाह के नूर से आरास्ता करके अपनी तख्लीक के मकसद से वाकिफ हो जाता है। इंसान की तख्लीक का मकसद अपने खालिक और रब का इरफान हासिल करना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब बंदे हैं जिन्हें अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बनाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मोहब्बत की तालीमात हैं जो हमारे लिए मशअले राह है। मौजूदा दौर में उम्मत मुस्लिमा के हालात का जायज़ा लिया जाए तो नज़र आता है मुसलमान कौम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से बेबहरा है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी तालीमात कुरान और सुन्नत के दायरे अमल में हैं। तारीख़ के आईने में नुमायां तौर पर नज़र आता है कि जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल किया गया, सुरखरुई, फतह व कामरानी और अक़वाम आलम की सरबराही मुसलमानों के हाथ में रही। वक्त गुजरने के साथ जैसे जैसे अंबिया की तालीमात के बरखिलाफ मादी तर्ज फ़िक्र इख्तियार कर ली गई और दुनिया को मकसद बना लिया गया, इसी मुनासबत से लालच, बदअखलाकी, बदसलूकी, बेअमली, मुआशरती और इखलाकी जराइम और तखरीब कारी में इजाफा होता रहा। हम खुद को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कहते हैं, लेकिन अमल देखें तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कहना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और बेअदबी नजर आता है। हम खुद को मुसलमान कहते हैं। क्या मुसलमान ऐसे होते हैं जिसका मुजाहिरा आज हो रहा है? आज का मुसलमान तफर्रुका में पड़ा हुआ है और अपनी इस्लाह के बजाय दूसरों का गिरबान पकड़ना बेहतर समझता है। खालिक कायनात का इरशाद है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ पकड़ लो और आपस में तफर्रुका न डालो। इनफिरादी जिंदगी ज़ेरे बहस आती है तो हमारा उज़्व मसरूफ़ अमल हो जाता है, और जब इज्तिमाई जिंदगी दरपेश आती है तो मुसलमान हाथ उठाकर दुआ का सहारा लेकर बैठ जाता है। कौन नहीं जानता कि हमेशा दुनिया में वही अक़वाम सरबराही और रहनुमाई संभाल लेती हैं जो मुत्तहिद रहती हैं। हम इनफिरादी मफाद के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन इज्तिमाई हैसियत में हम एक जगह कौमी मफाद के लिए कुछ भी करने को तैयार नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। आज का मुसलमान अपने भाई की गर्दन काटने के लिए तैयार रहता है।
قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، تم بہترین امت ہو جو سارے انسانوں کے لیے وجود میں لائی گئی ہے، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر کامل ایمان رکھتے ہو۔ اگر اعمال کا جائزہ لیا جائے تو ہمیں اپنے اندر خیر امت کے اوصاف تقریباً معدوم نظر آتے ہیں۔ لالچ اور مادی سوچ کے دھارے اس حد تک سرایت کر چکے ہیں کہ ایک جان کی نسبت چند سکوں کی زیادہ اہمیت ہے۔ برائیوں کو مٹانے کی جد و جہد اور بھلائیوں کی ترغیب ہی وہ عمل ہے جو ہمارے وجود کا ضامن ہے۔ اس میں کوتاہی کا نتیجہ تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات پر بھی غور کرنا ہوگا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم جس غلط روش سے لوگوں کو بچنے کی تلقین کر رہے ہیں اور اس کے برے نتائج سے انہیں خبردار کر رہے ہیں، ہم خود دانستہ یا نادانستہ طور پر اسی راہ پر چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس طرز عمل کی نشاندہی اس طرح کی ہے، کیا تم لوگوں کو نیکی کی تلقین کرتے ہو اور خود کو بھول جاتے ہو؟ اور تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ اللہ کے راستے کی طرف دعوت دینے میں ہماری بات میں اسی وقت تاثر پیدا ہوگا جب ہم خود اس دعوت اور تعلیم کا نمونہ ہوں اور ہمارا رابطہ اللہ کے ساتھ ویسا ہی ہو جو ایک حقیقی بندے کا اپنے رب سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس ربط کے حصول کا طریقہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا ہے۔ ترجمہ: اے چادر میں لپٹنے والے، رات میں قیام کیجیے، مگر کچھ رات، آدھی رات یا اس سے کچھ کم یا کچھ زیادہ، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے۔ ہم جلد آپ پر ایک بھاری فرمان ڈالنے والے ہیں۔ قیام کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اپنے رب کی قربت پر قائم ہو کر ایسا ربط پیدا کرے کہ اس کی زندگی کا ہر عمل اللہ کی ذات سے وابستہ ہو جائے اور وہ اللہ تعالیٰ کو پہچان لے۔ جب بندہ اپنے رب سے حقیقی تعلق کو قائم کر لیتا ہے تو وہ غم اور خوف سے نجات حاصل کر کے سکون اور اطمینان کی تصویر بن جاتا ہے۔ جب وہ کوئی بات کہتا ہے اور کسی بات کی دعوت دیتا ہے تو باضمیر لوگ اور سعید روحیں اس کی آواز پر لبیک کہتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان بندے ایک آدمی کی طرح ہیں، اگر اس کی آنکھ دکھتی ہے تو اس کا سارا جسم دکھنے لگ جاتا ہے، اور اگر اس کے سرین ٹانگ میں تکلیف ہوتی ہے تو اس کے سارے جسم کو تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔ خواجہ شمس الدین عظیمی۔